प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मौत आने की 3 निशानियां। यानी जब ये 3 निशानियां पूरी हो जाएं तो समझ लेना कि मौत का वक्त करीब है। तो दोस्तों, वो 3 निशानियां कौन कौन सी हैं आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और प्यारे दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे, हजरत अली शेर खुदा ने इरशाद फरमाया, 9 कामों को करने से अचानक मुसीबतें और परेशानियां आती हैं। तो वो 9 काम कौन से हैं ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। और प्यारे दोस्तों, इसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे, हजरत अली शेर खुदा ने इरशाद फरमाया, परिंदों को अनाज खिलाने से क्या होता है, परिंदों को अनाज खिलाने के क्या क्या फायदे हैं। तो प्यारे दोस्तों, बहुत ही खूबसूरत वीडियो होने वाली है। तो आप लोगों से गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस करें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली हमारी हर नई वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंचता रहे। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि हजरत अली शेर खुदा ने इरशाद फरमाया, परिंदों को अनाज खिलाने से क्या होता है, परिंदों को अनाज खिलाने के क्या क्या फायदे हैं। एक मर्तबा एक शख्स हजरत अली की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या अली शेर खुदा, मैं रोज़ काम पर जाता हूँ लेकिन मुझे उस तरह से कामयाबी नहीं मिलती जिसका मैं अहल हूँ, और ना ही दिन भर सुकून मिलता है, मैं बेसुकून रहता हूँ। तो हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया, तुम हर दिन का आगाज़ अल्लाह की किसी मखलूक को कुछ खिला पिला कर किया करो, देखना तुम्हारे काम में कामयाबी और तुम्हारी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। उस शख्स ने कहा, या अली, मेरे दामन में इतनी गुंजाइश नहीं कि मैं रोज़ किसी को कुछ खिला सकूं। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुस्कुराए और फरमाया, क्या तुम्हारे घर में अनाज का एक दाना भी नहीं होता? उसने कहा, हाँ या अली, मैं दिन में 2-3 मरतबा खाना खाता हूँ। हज़रत अली शेर खुदा ने फरमाया, क्या उस खाने में से एक अनाज का दाना भी नहीं निकाल सकते? उस शख्स ने कहा, या अली, एक अनाज के दाने की क्या औकात? हज़रत अली ने फरमाया, ज़रूरी नहीं कि अपनी हैसियत से ज़्यादा दो, लेकिन जो भी दो खुलूस से दो, खुश होकर दो, अपनी खुशी से दो। अगर तुम सिर्फ एक अनाज का दाना अपने पूरे दिन के खाने से निकाल कर अल्लाह के किसी मखलूक को खिलाओगे, किसी परिंदे को खिलाओगे, किसी कीड़े मकोड़े को खिलाओगे, किसी चींटी को खिलाओगे, तो ये गैर मखलूक की दुआ से तुम्हारे आने वाले काम बनना शुरू हो जाएंगे और तुम्हारे रिस्क में बरकत होना शुरू हो जाएगी। क्योंकि अल्लाह अपनी हर मखलूक से प्यार करता है। तुम उसकी मखलूक को अपने रिस्क के हिस्से में से रिस्क खिलाओगे तो वो अपनी रहमत से तुम्हें माला माल कर देगा। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं मौत आने की 3 निशानियां। यानी जब ये निशानियां पूरी हो जाएं तो समझ लेना कि मौत का वक्त करीब है। तो प्यारे दोस्तों, वो 3 निशानियां कौन सी हैं आइए हम आपको बताते हैं। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुँचे। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा, क्या तुम मेरी रूह कब्ज़ करने के लिए आए हो या मुझसे मुलाकात करने के लिए आए हो? तो मलकुल मौत ने अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के पैगंबर, मैं रूह कब्ज़ करने के लिए नहीं आया बल्कि आपसे मुलाकात करने के लिए आया हूँ। तो याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ठीक है, लेकिन जब तुम मेरी रूह कब्ज़ करने के लिए आओ तो कोई कासिद मेरी तरफ रवाना करना, कोई पैगाम मेरी तरफ भेजना। तो मलकुल मौत ने कहा कि मैं जब आपकी रूह कब्ज़ करने के लिए आऊँगा तो उससे पहले 2 या 3 कासिद को आपकी तरफ रवाना करूँगा, वो आपको इत्तला दे देंगे। चुनांचे एक वक्त आया जब मलकुल मौत हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास अचानक रूह कब्ज़ करने के लिए आ गए और रूह कब्ज़ करने की बात कही। तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुमने तो मुझसे कहा था कि मैं कोई कासिद भेजूंगा, कोई पैगाम देने वाले को आपके पास भेजूंगा, आप अचानक रूह कब्ज़ करने नहीं आएंगे। तो मलकुल मौत ने कहा कि मैंने आपकी तरफ कासिद भेजे थे और वो भी 3 कासिद भेजे थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा, कहाँ हैं वो कासिद? तो मलकुल मौत ने फरमाया,
پہلا قاصد یہ تھا کہ آپ کی داڑھی اور سر کے کالے بال جو ہوں گے وہ سفید ہونے لگیں گے، اور دوسرا قاصد میرا یہ تھا کہ آپ کے جسم میں جو طاقت اور توانائی تھی وہ ختم ہونے لگے گی اور آپ کے جسم میں کمزوری آنے لگی، اور تیسرا قاصد میرا یہ تھا کہ آپ کی جو بالکل کمر سیدھی تھی وہ آہستہ آہستہ جھکنے لگی۔ تو یہ تین نشانیاں ملک الموت نے بتلائی، اور ملک الموت یعنی حضرت عزرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ ہر مرنے والے کے پاس تقریباً میرے قاصد آتے جاتے ہیں، لیکن لوگ ان کو سمجھتے نہیں، ان کو مانتے نہیں ہیں۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں حضرت علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا 9 کاموں کے کرنے سے اچانک مصیبتیں اور پریشانیاں آتی ہیں۔ تو وہ 9 کام کون کون سے ہیں، آئیے آپ کو بتا دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضرت علی سے پوچھا گیا زندگی میں اچانک سے مصیبتیں کیوں آتی ہیں اور ان اچانک سے مصیبتیں آنے کی کیا وجہ ہے؟ بس اتنا کہنا تھا تو حضرت علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا اے بندہ خدا، ان 9 چیزوں سے اچانک سے مصیبتیں آتی ہیں اور اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اس شخص نے پوچھا یا علی وہ 9 چیزیں کون سی ہیں؟ تو حضرت علی شیر خدا نے ارشاد فرمایا پہلا، اپنی بیٹی کو گالی دینا، دوسرا، دل میں اللہ کی مخلوق کے لیے دل میں بغض رکھنا، لوگوں کے نقصان کے لیے سوچنا، تیسرا، مہمان کو دیکھ کر تلخ رویہ رکھنا یعنی مہمان کے آنے پر جلنا، ان کو دیکھ کر غصہ کرنا، ناراض ہونا، چوتھا، اذان کے وقت کام میں بزی رہنا یعنی اذان کو غور سے نہ سننا، اذان کے وقت باتیں کرنا، اپنے کام میں لگے رہنا، اور پانچواں، ماں باپ کی عقل کو حقیر سمجھنا، ماں باپ کی عقل کو کم سمجھنا، اور چھٹا، نماز کے بعد دعا نہ مانگنا، ساتواں، کھڑے ہو کر پانی پینا۔ پیارے دوستو، کھڑے ہو کر پانی نہیں پینا چاہیے، اس سے منع فرمایا گیا ہے۔ آٹھواں، دسترخوان پر زور زور سے ہنسنا اور باتیں کرنا، اور آخری اور نواں، وضو کی حالت میں کفر کے الفاظ کہنا۔ یاد رکھنا، جو انسان یہ 9 کام کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس انسان سے ناراض ہوتا ہے اور یوں اس کی زندگی میں اچانک سے مصیبتیں آنے لگتی ہیں۔ پیارے دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا گھر میں ایک چیز رکھ لو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر سے غریبی دور ہو جائے گی۔ تو وہ کون سی چیز ہے، وہ کیا ہے جس کو اگر آپ گھر میں رکھیں گے تو غریبی دور ہو جائے گی؟ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ پیارے دوستو، وہ لوگ جو غریبی کا بہت ہی زیادہ شکار ہیں، گھر میں تنگ دستی ہے، پریشانی ہے، رزق میں برکت نہیں ہے، تو وہ لوگ اپنے گھر میں یہ چیز رکھ لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر سے غریبی دور ہو جائے گی، رزق میں برکت ہوگی۔ اگر کہیں سے کوئی آمدنی نہیں ہے، کہیں سے کوئی پیسہ نہیں آ رہا، تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کوئی نہ کوئی وسیلہ، کوئی نہ کوئی ذریعہ ایسا ضرور بنے گا کہ آپ کے گھر میں پیسہ آئے گا اور برکت بھی ہوگی۔ پیارے دوستو، آپ اپنے گھر میں سرکہ رکھ لیں، یہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ غذا رہی۔ اور پیارے دوستو، یہ سرکہ نہیں جو آج کل بازار اور مارکیٹ وغیرہ میں ملتا ہے، بلکہ اوریجنل پیور والا سرکہ ہی رکھیں۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گھر والوں سے سالن کے بارے میں پوچھا، تو گھر والوں نے کہا کہ ہمارے پاس سرکے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور پیارے دوستو، پیارے نبی نے سرکے کو طلب کیا اور کہا کہ یہ ایک بہترین غذا ہے۔ اسی طرح حضرت بی بی ام ہانی فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گھر تشریف لائے اور کھانے کے بارے میں پوچھا، تو میں نے کہا کہ یا رسول اللہ، ہمارے پاس باسی روٹی اور سرکہ موجود ہے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اسے لے آؤ، اور فرمایا وہ گھر کبھی بھی غریب نہیں ہوگا جس گھر میں سرکہ موجود ہوگا۔ تو پیارے دوستو، آپ اپنے گھر میں سرکہ ضرور رکھیں اور اس کو اپنے کھانوں میں بھی استعمال کیا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو ان تمام باتوں پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔